मिंबर नूर पर जलवा बार अरबा बेन मुफिक्र हाजिरीन बस इस्लामी रिश्ते की खवातीन हर रिस्पेक्टफुल ऑडियंस अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह الحمد لله فضل سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم على العالمين جميعا وأقامه يوم القيامة للمذنبين المتلوثين الخطائين الهالكين الشفيع صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى كل من هو محبوب ومرجو لديه صلاة تبقى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمد عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم والفرقان الحميد وفي خطابه القديم ان الدين عند الله الاسلام آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الامين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بوقار رقم ملة اسلامية حاضرين بس نوجوان ساتھی و عزیز بچو आइए हम और आप सब अहबाब सब मिलकर सबसे पहले इंतहाई अकीदत और मोहब्बत के साथ अपनी और सारी कायनात के मरकज़ अकीदत आलम नूर के पेकर लतीफ़ अर्श इलाही के मसनद नशी शहर यार इरम ताजदार हरम दो बहार शफात हुजूर रहमतुल आलमीन तोहा व यासीन मुरादुल मुश्ताकीन शम्सुल आरिफीन सैयदुस सालिकीन मक्की सरदार मदीने के ताजदार नाइबे परवरदिगार अहमद मुख्तार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह अरवाहुना फिदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अकीदत और एहतराम में नजराने दुरूद पेश करने की सआदत हासिल करें बुलंद आवाज से दुरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद माजिद जूनी वल करम मम्बाई इल्मि वल हिलमि वल कमाली व बारिक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातम व सलामन अलैक या सय्यदी या सय्यदी या सय्यदी या हबीबी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मरकजी रहमत आलम कमेटी के हवाले से आज का यह दिनोशान ऊपर पर दीवान अफरोज इंटरनेशनल मेराजुन नबी कॉन्फ्रेंस के हवाले से फर्स्ट टाइम मेरी आपके सामने हाजिरी है। मिंबर नूर पर बड़ी अजीम और कद्दावर शख्सियात जलवाबार हैं। मैं बहुत मशहूर और ममनून हूँ बादशाह इकबाल का जिन्होंने बहुत मोहब्बतों के साथ दावत पेश की और कई अहबाब से मिलने का यहाँ पर शर्फ मुझे हासिल हुआ। मुझसे पेशतर भी आपने बहुत अच्छा खिताब समाप्त किया। जलसा काफ़ी देर से आपके साथ चल रहा है और अपनी मंजिलों की तरफ रवादवा है। बहुत अच्छी करारदाद कई साल के बाद मेरी मुलाकात मेरे बड़े अच्छे दोस्त हजरत मौलाना मंसूर दियाई साहब से जो माशाल्लाह हिंदुस्तान के मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल के ज़रिए से आप उन्हें सुनते भी रहते हैं और देखते भी रहते हैं। वो एक अकेला है सुन्नत के बाद चेहरा है जो कम से कम सुन्नियत की आवाज़ बंद करके फिरकाए बातिला के सामने अपनी बात को रखने की सलाहियत रखता है। उसके अलावा और भी बहुत सारे लोग हैं हजरत अलामा व मौलाना प्रोफेसर शेख गुलाम रसूल हामिद साहब मद्दिल्लाह नूरानी जो जम्मू कश्मीर से तशरीफ़ फरमा है और उसके अलावा हजरत अलामा डॉक्टर सैयद शाह अब्दुल मईज हुसैनी रजवी कादरी शफी साहब हजरत मौलाना हाफिज सैयद शाह मोहम्मद हुसैनी पीरुल हसन रजवी अल कादरी साहब नायब सदर रहमत आलम कमेटी डॉक्टर मोहम्मद नईम कादरी साहब फंदाबाद को तशरीफ़ फरमाए डॉक्टर सैयद अजमत रसूल कादरी साहब शौकत अली हमारे सूफी साहब की मुलाकात हुई माशाल्लाह बहुत अच्छा लगा। हाफिज सैयद शाह कादरी मुल्तानी साहब हजरत खलील अली शाह बाबा कुदरती साहब और हमारे शाहिद बाब साहब और मेम्बर तशरीफ़ फरमाए। दिल तो ये चाहता है कि इनके नाम के हवाले से अपनी बात का आगाज़ करूँ लेकिन ये खासा मुश्किल काम है इसलिए मैं चाहता हूँ तमाम के हुजूर एक शेर पेश करूँ उसके बाद में अपनी बात का आगाज करूँ। शिकारे माँ के तस्कीरे आफ्ताब करूँ किसे मैं तर्क करूँ किसका इंतखाब करूँ। बहुत अच्छे लोग
علم کا شہر ہے اور میری خواہش بھی یہ تھی کہ اہل علم اور اہل ادب کے درمیان کچھ باتیں ہوں اور کچھ خود ہو. میں چونکہ ہسٹری کا اسٹوڈنٹ ہوں اور سوال سے دنیا کے تقریباً 25 ملکوں میں میرا آنا جانا ہوتا ہے اور میں کمال سنجیدگی کا آپ سے طالب ہوں. میرے خطابات عام درسوں میں بہت کم یونیورسٹیز اور کالجز میں جہاں اسٹوڈنٹس پروفیسر لیکچرار بیٹھے ہوں ان لوگوں کے درمیان بہت مختصر سی اردو عام ہو کر کی ہے. تو میں آپ سے چاہوں گا کہ چونکہ میں بڑی امیدیں لے کر کے شہر میں آیا ہوں کہ یہ بڑا پڑھا لکھا شہر ہے, تو اسی حوالے سے چند باتیں میں چاہوں گا کہ اردو کی لذتیں بھی آپ حاصل کریں گے اور اس کا مزہ بھی آپ لیں گے, اور چند باتیں جو آج انٹرنیشنل لیول پر مسلم امہ کے سامنے ایشوز ہے ان حوالے سے بھی ان شاء اللہ تعالیٰ چند باتیں عرض کروں گا اور موضوع کی مطابقت سے بھی چند باتیں عرض کرنے کی کوشش کروں گا جہاں تک بھی ہو سکے گا. میں اگر اپنے موضوع کے ساتھ وفاداری نہ بھی کر سکا تو چاہوں گا کم سے کم اپنے ٹائم کا حق ادا کر سکوں. اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے میرے بعد میں غلام رسول صاحب کا خطاب ہوگا ماشاء اللہ سے, اور بھی کئی سارے خطابات آپ کو سماعت کرنے ہیں. میں اپنے موضوع کی طرف آتا ہوں. گلے خوش رنگ رسول مدنی و عربی زیب دامان ابد ترے دستار ازل ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو تم بھی نہ ہو بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو تم بھی نہ ہو. خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے, نفس ہستی تپشی مادہ اسی نام سے ہے, قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے, اور کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو قلم تیرے ہیں. اور بریلی کے امام فرماتے ہیں اللہ کی سرتا و قدم شان ہے یہ, انسان ہی انسان و انسان ہے یہ, قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں, ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. اور میرے پیر مرشد فرماتے ہیں منور میری آنکھوں کو میرے شمش و دہا کر دے, غموں کی بھوک میں وہ سایہ زلف دتا کر دے, جہاں پانی عطا کر دے ہری جنت ہبا کر دے, نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے, جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے, زمین کو آسمان کر دے سریا کو سرا کر دے. مجھے کیا فکر و افتر میرے یاور ہے وہ یاور, بلاؤ کو جو میری خود گرفتار بلا کر دے. اور جس زمین پر میں رہ کر کے خدمت انجام دے رہا ہوں حضور حجت الاسلام کا ایک شاگرد, حجت الاسلام کا ایک مرید, مفتی اعظم کا ایک ولد العزیز جسے دنیا مبلغ اسلام ایمبیسیڈر آف دا اسلام کے نام سے جانتی ہے, ایمپائر آف دا اسلام کے نام سے جانتی ہے, وہ عظیم ذات گرامی جسے دنیا مبلغ اسلام علامہ خوشتر کے نام سے جانتی ہے, وہ جزیرہ موریشس میں رہنے کے بعد اس کی پہاڑی کے دامن میں بیٹھنے کے بعد دیوانہ کہتا ہے متائے زندگی میرا یہی ہے, شہ بغداد کا ہوں میں بھکاری, رہی دھن مسلک احمد رضا کی اسی میں زندگی ساری گزاری, متائے زندگی میرا یہی ہے, شہ بغداد کا ہوں میں بھکاری, رہی دھن مسلک احمد رضا کی اسی میں زندگی ساری گزاری. چل رہا لیکن اس کا احساس بڑا ہو گیا, تب یہ احساس جب فنا ہو جاتا تو قدرت الہی کے تحت اللہ کسی نہ کسی پیغمبر کو, کسی نہ کسی نبی کو, کسی نہ کسی رسول کو, کسی نہ کسی وائسرائے کو, کسی نہ کسی خلیفہ اعظم کو, کسی نہ کسی میسنجر آف گاڈ کو اللہ مبعوث فرماتا رہا ہے. جناب آدم علیہ السلام سے لے کے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ سلسلہ جاری و ساری رہا, یکے بعد دیگر انبیاء کرام جلوہ گر ہوتے رہے, اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوا کہ ایک ایک پیریڈ میں, ایک ایک عصر میں, ایک ایک زمانے میں دو دو نبی یا تین تین نبی بھی موجود رہے ہیں اور ایک ساتھ جلوہ گر رہے, مگر جناب آدم سے لے کے ہمارے آقا سرور کائنات تک یکے بعد دیگر انبیاء کرام جلوہ گر ہوتے رہے ہیں. مگر تاریخ کا یہ مطالعہ بڑا دلچسپ ہوگا اور آپ کو جان کر بڑی حیرت ہوگی کہ دنیا کے پردے پر اللہ نے جتنے پیغمبر کو محفوظ فرمایا انہیں بغیر مادی طاقت کے بھیجا ہے, بغیر آبان و انصار کے بھیجا, بغیر ملٹری کے بھیجا,
बगैर आदमी के भेजा, बगैर पहले से जमीनी सल्तनत के भेजा है, बगैर जमीनी मिल्कियत के भेजा, बगैर तख्त के भेजा, बगैर पहले से मुनज्जम किसी प्लान के भेजा। किसके मुकाबले में भेजा? नमरूद के मुकाबले में भेजा, फिरौन के मुकाबले में भेजा, वक्त के जवाबरा के मुकाबले में भेजा, वक्त के शरकसों के मुकाबले में भेजा। फिरौन साहिब इख्तियार था, जनाब मूसा के पास भी पावर होता। नमरूद साहिब इख्तियार था, जनाब इब्राहिम के पास भी पावर होता। वो खुदाए कदर जब्बार, वो ज़ुल्जलाली वल इकराम, वो मालिक अल मुल्क जो जमीन और आसमान को पैदा करने वाला है, वो फिरौन और नमरूद को जो कुर्सी देने वाला है, जनाब मूसा को भेजता है तो तनहा भेज रहा है, जनाब इब्राहिम को भेजा तो तनहा भेजा। जानते हो ऐसा क्यों किया? वो खुदाए कदर जब्बार, वो चाहता तो नमरूद के मुकाबले में फिर हजरत इब्राहिम को पहले पावर देता और फिरौन के मुकाबले में जनाब मूसा को पहले पावर दी जाती, फिर मैदान में उतारा जाता। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जानते हो ऐसा क्यों नहीं हुआ? अगर ऐसा होता और दोनों में टकराव होता और फिरौन और नमरूद तबाह हो जाते तो दुनिया सिर्फ ये कहती कि दो सुपर पावर में टकराव हुआ था, एक कामयाब हो गया दूसरा नाकाम हुआ। जैसे कि तारीख आलम बादशाहों की जंगों से भरी हुई है, लेकिन अल्लाह अपने पैगंबर को तनहा भेजता है और फरमाता तुम जाओ, और जाने के बाद जब तुम कामयाब हो जाओगे तो दुनिया ये कहेगी ये ताकत की कामयाबी नहीं, ये इंसाफ की कामयाबी है, ये सच्चाई की कामयाबी है, ये अल्लाह के पैगंबर की कामयाबी है, ये पैगंबराना मिशन की कामयाबी है, ये अल्लाह के कलमे की कामयाबी है। इसलिए तनहा भेजा गया था। और हमारे और आपके लिए लेसन और मैसेज भी था कि आने वाले जमाने के अंदर जब इख्तियार तुम्हारे पास में ना हो, हुकूमत की बागडोर तुम्हारे कब्जे में ना हो, इख्तियार तुम्हारे कब्जे में ना हो, पावर तुम्हारे पास में ना हो और तूफान बाला तेज तुम्हारी तरफ बढ़ रहा हो और कयामत तुम्हारे दरवाजे पर दस्तक दे रही हो और तुम्हें हिसारे जुल्म में ले लिया गया हो, ऐसे वक्त में भी जब तुम्हारे हाथ में बताहिर कुछ ना हो तो तुम्हें नर्वस होने की जरूरत नहीं है, तुम सच्चाई का दामन थामे रखो, दुनिया की ताकत तुम्हारे कदमों में झुकती लेकिन उन्हें मुख्तार बनाकर नहीं, मुख्तार बनाकर और हर नबी को उसके जमाने के डिमांड्स के अतबार से, उसके दौर के चैलेंजेस के अतबार से, उसके असर के अतबार से, उसके कौम की जरूरतों के अतबार से अल्लाह ने अपने पैगंबरों को मुख्तार अता फरमाया। जनाब मूसा अलैहि सलाम को अल्लाह ने यदे बैज़ा का मौजा अता फरमाया, इंफिलाक के पहाड़ का मौजा अता फरमाया, इंशिका के हजर का मौजा अता फरमाया, मन्ना व सलवा उतारने का मौजा दिया, पत्थर पर लाठी मारकर पानी के चश्मे जारी करने का मौजा अता किया और बहते दरिया पर लाठी मारकर उसमें रास्ता बनाने का मौजा अता फरमाया है। क्यों ऐसा? इसलिए कि वो जिस दौर में जन्म हुए थे उस दौर में जादू और सेहर का दौर था और फिर उनकी हुकूमत की चूहे जादूगरों के नीचे दबे हुए थे, वो अपने किनार की अजमत को मनवाता था तो जादूगरों के जरिए समझवाता था। अल्लाह ने फरमाया मूसा तुम यदे वैसा लेकर के जाओ, जब जादूगरों के जादू फेल हो जाएंगे फिर खुद का तबाह हो जाएगा। दौर आगे बढ़ा, जनाब ईसा पैगंबर का दौर आया, अल्लाह ने उनको अहयाए मौता का मौजा अता फरमाया। ये पैगंबर का इख्तियार है कि वो अहयाए मौता का इंतजार अपनी तरफ करते। वो कहते कुम बिस्मिल्लाह, मैं मुर्दों को जिंदा करने वाला हूँ। क्यों वो मुर्दे को जिंदा करने का मौजा अता किया गया? इसलिए कि ईसा पैगंबर जिस दौर में जन्म कर हुए थे उस दौर में यूनान का मेडिकल साइंस, यूनान का तिब, अरस्तु का यूनान, सुकरात का यूनान, वो सीना का यूनान, अरिस्टोटेलिस का यूनान, जिनका तावा ये था कि हमने दुनिया की हर बीमारी का इलाज तलाश कर लिया है सिवाय एक बीमारी के जिसका नाम मौत है, हमारा रिसर्च जारी है और जिस दिन इसका कोई इलाज तलाश कर लिया जाएगा उसके बाद किसी को मरना नहीं होगा, फिर कब्र में जाना नहीं होगा, फिर हश्र पड़ना नहीं होगा, फिर नश्र की कैफियत नहीं होगी, फिर किसी खुदा को सजदा नहीं करना होगा, फिर किसी रब की इबादत नहीं करना होगी। यूनान के तबीबों ने समझा था कि मौत भी किसी एक बीमारी का नाम है, मौत भी किसी एक मर्ज का नाम है। उन्हें नहीं मालूम था कि मौत एक अमर मुबरम है, मौत एक कानून है, अल्लाह का हतमी फैसला है, एक अल्लाह का कानून है, इसे तो आना ही है। और ये दुनिया की बाहिने कैसी सच्चाई है, ये दुनिया के पर्दे पर बेशुमार इख्तलाफात हुए हैं और दुनिया के पर्दे पर ऐसी कौमों ने जन्म लिया है जिन्होंने खुदा की जात पर इख्तलाफ तो किया है, रब की
کی ربوبیت پر اختلاف لوگوں نے کیا ہے, رب کی الوہیت پر لوگوں نے اختلاف کیا ہے, اور رب کی معبودیت پر لوگوں نے اختلاف کیا ہے, رسول کی رسالت پر لوگوں کا اختلاف ہے, نبی کی نبوت پر لوگوں کا اختلاف ہے, قرآن جیسی عظیم کتاب پر لوگوں کا اختلاف ہے, عشر و نشر پر لوگوں کا اختلاف ہے, جنت و دوزخ پر لوگوں کا اختلاف ہے, چاند و سورج کے نکلنے پر لوگوں کا اختلاف ہے, لیکن دنیا کی واحد ایک ایسی سچائی موت ہے جس پر کسی کا آج تک کوئی اختلاف نہیں. جو خدا کو نہیں مانتا وہ بھی کہتا ہے مرنا ہے, اسے دنیا سے جانا ہے. یونان کے طبیبوں نے سمجھا تھا کہ موت کو ایک بیماری ہے, اسے تو آج اور اس کا علاج ہم تلاش کرنے ہیں, لیکن اللہ رب العزت نے ایسے دور میں اپنے پیغمبر عیسیٰ کو احیاء موتا کا موت لے کر بھیجا, ورنہ تم جاؤ وہ جانے کے بعد مردے کو ٹھوکر نہ ہو, وہ جب مردہ زندہ ہوگا تو دنیا پکار کر کہے گی اے رسول کے ماننے والوں, زندہ گولی کے سامنے سر جھکانے والوں, یونان کے میڈیکل سائنس کے سامنے اپنے سر کو ٹیکنے والوں, اگر تم موت کا علاج چاہتے ہو تو یونان کے میڈیکل سائنس میں نہیں ہو, موت کا علاج چاہتے ہو تو اللہ کے نبی کے قریب آ جاؤ, وہ ٹھوکر مارے تو مردے زندہ ہو, ٹھوکر مارے تو مردے زندہ ہو جائے. جب جناب عیسیٰ کا یہ عالم ہے تو بقاء عیسیٰ کا کیا عالم ہوگا, جانِ عالمین کا کیا عالم ہوگا, حضور رحمت للعالمین کا کیا عالم ہوگا, سرور کائنات کا کیا عالم ہوگا, ہمارے جانا کا کیا عالم ہوگا. حال یہ ہے مکہ کی تاریخ گواہ ہے, پیغمبر آدم کی بارگاہ میں ابو جہل کوئی ڈیڈ باڈی اٹھا کر نہیں لایا تھا بلکہ سٹون پتھر کو اٹھا کر لایا تھا, اور آمینہ کے لال نے اشارہ کیا ہے, اللہ نے زبان بھی عطا کی ہے باڈی بھی عطا فرمائی, پیغمبر آدم نے جناب عیسیٰ کو یہ موضوع عطا فرمایا. اس کے بعد دور آگے بڑھا, آمینہ کے لال کا دور آیا, ہمارے آقا کا دور آیا, سرور کائنات کا دور آیا, اور محمد عربی سرور کائنات کو اللہ نے تاج ختم نبوت سجانے کے بعد ہمارے نبی کو آخری نبی بنا کر بھیجا, آخری رسول بنا کر بھیجا, سرور کائنات جلوہ کر ہوئے. اور یاد رکھیے اہل علم کی محفل ہے, اس لیے ایک جملہ عرض کر دینا چاہتا ہوں, جناب آدم سے لے کے جناب عیسیٰ تک جتنے پیغمبر جلوہ گر ہوئے وہ سب جانے کے لیے جلوہ گر ہوئے, اور آخر میں وہ نبی آیا جو کبھی نہ جانے کے لیے جلوہ, سب جانے کے لیے آئے وہ کبھی نہ جانے کے لیے جلوہ گر ہوئے. اب حضور کو آخری نبی بنا کر کے بھیجا, آخری رسول بنا کر بھیجا, میرے نبی کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, کوئی رسول نہیں آئے گا, کوئی پیغمبر نہیں آئے گا, کوئی میسنجر آف گاڈ نہیں آئے گا, کوئی اللہ کا خلیفہ نہیں آئے گا, ہمارے نبی آخری نبی ہے, آخری رسول ہے, آخری پیغمبر ہے. قرآن کہتا ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, اے لوگو محمد عربی تم مردوں میں کسی مرد کے باپ نہیں ہے, یہ آخری نبی ہے, یہ آخری رسول ہے, میرے آقا سرور کائنات اللہ رب العزت کے آخری نبی اور آخری رسول ہے, اگر ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم لاسٹ اینڈ فائنل میسنجر آف گاڈ میرے آقا آئے ہیں تو آقا سرور کائنات آخری نبی بن کر جلوہ گر ہوئے. اب نبی کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, نہ کوئی سلی نبی آ سکتا ہے, نہ کوئی بروجی نبی آ سکتا ہے, نہ کوئی مقدر نبی آ سکتا ہے, نہ کوئی مستحل نبی آ سکتا ہے, نہ کوئی محدث نبی آ سکتا ہے, کوئی نبی نہیں آئے گا, وہ آخری نبی ہے, وہ آخری رسول ہے, وہ آخری پیغمبر ہے. یاد رکھیے نبی کبھی سلی نہیں ہوتا, نہ کوئی بروجی ہوتا ہے, نہ کوئی مقدر ہوتا, یہ ساری نرمے اور اصطلاحات ایک جھوٹے نبی کو پیدا کرنے کے لیے وضع کی گئی. نبی صرف نبی ہوتا ہے, رسول صرف رسول ہوتا ہے, اللہ نے ہمارے پیغمبر کو اور ہمارے رسول کو آخری نبی بنا کر کے بھیجا ہے. اب مصطفیٰ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, اب جو بھی آئے گا وہ انگلینڈ اور امریکہ کے دولت اور بول کی بارگاہ تو ہو سکتا ہے, لیکن رب کے خزانے کا کوئی نبی نہیں ہو سکتا ہے, رب کی بارگاہ کا کوئی نبی نہیں ہو سکتا ہے. رب نے ہمارے نبی کو آخری نبی بنا کر کے بھیجا ہے, آخری نبی بنا کر بھیجا. اور یہ آیت ما کان محمد ابا احد من رجالکم, یہ آیت مدح مقام مصطفیٰ کے نازل ہوئی ہے, اے لوگوں محمد عربی تم مردوں میں کسی مرد کے باپ نہیں. مطلب کیا ہے؟ تمہارے آقا ہے, باپ نہیں ہے. مطلب یہ ہے کہ باپ سے اگر ٹینشن ہو جائے تو باپ بیٹے کا گھر سے گیٹ آؤٹ کر دیتا ہے, اور باپ کا رشتہ صرف زمین کے اوپر ہے, زمین کے اندر نہیں. یہ تمہارے باپ نہیں ہے بلکہ یہ تمہارے آقا ہے جو زمین میں بھی ساتھ ہے اور زمین میں بھی تمہارے ساتھ ہے, یہاں بھی تمہارے ساتھ ہیں اور وہاں بھی تمہارے ساتھ ہیں. آقا کریم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بھیجا, آپ
آخری نبی بنا کر آخری رسول بنا کر آخری خلیفہ آدم بنا کر میرے نبی کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, کوئی رسول نہیں. اس لیے تو جب پہلے جتنے بھی نبی آئے وہ صرف ایک زمانے کے لیے, ایک عصر کے لیے, ایک قوم کے لیے, اور جب آخری نبی کو بھیجا تو ہر زمانے کے لیے بھیجا, ہر عصر کے لیے بھیجا, ہر قوم کے لیے بھیجا, ہر پیریڈ کے لیے مصطفیٰ کو بھیجا گیا. تو پہلے جتنے نبی آئے تھے انہیں گنے چنے معجزات دے کر کے بھیجا, لیکن آخر میں جس نبی کو بھیجا اسے معجزات دے کر نہیں بلکہ سراپا معجزہ بنا کر کے بھیجا ہے. وہ چلے تو معجزہ, وہ اٹھے تو معجزہ, وہ بیٹھے تو معجزہ, وہ تکلم نوا ہو تو معجزہ, وہ تبسم جا ہو تو معجزہ, وہ زلفے چہرے پر دعا پر لہرا دے تو معجزہ, اور زلفے سمیٹے تو معجزہ. مصطفیٰ کی زلفے ایسی ہے جیسے ماں واللیل اذا سجا کی آیت کی تفسیر ہو, اور چہرہ ایسا ہے جیسے بدعا کی آیت کا امین ہو. مصطفیٰ کی چشم ممارک اس طرح کی ہے جیسے بحرین تقدس کے نگینے ہو, اور مصطفیٰ کی پیشانی ایسی ہے جیسے والفجر کی آیت کی تفسیر ہے. سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ہے جب انہیں بھیجا گیا تو گنے چنے معجزات دے کر نہیں بلکہ سراپا معجزہ بنا کر کے. وہ چلے تو معجزہ ہے, وہ اٹھے تو معجزہ ہے. مصطفیٰ کی ہر ادا, مصطفیٰ کی ہر کروٹ کو معجزہ بنا دیا. نطق کا ہر ہر گوشہ معجزہ ہے. ہم بولتے ہیں تو ہمارا بولنا محتمل صدق کو تک ہوتا ہے, لیکن جب پیغمبر بولتا ہے تو قانون زندگی بولتا ہے, دستور حیات بولتا ہے, نظام کائنات بولتا ہے, اللہ کی بولی بولتا ہے, مصطفیٰ کی زبان پہ خود خدا بولتا ہے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. میرا نبی اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتا, یہ وہی کہتا جو خدا کہلوا دیتا ہے. مصطفیٰ جانے وسر بھائی کا آنا, ہم چلتے ہیں تو ٹھوکروں کے حامل ہوتے ہیں, لیکن جب پیغمبر چلتا ہے تو زلف حیات سمجھ جاتی ہے, منزل کا پتہ ملتا ہے, صراط مستقیم سامنے آتی ہے. اس لیے انہیں سراپا معجزہ بنا کر بھیجا. اور یاد رکھیے میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے ساری کائنات کے لیے رسول بنا کر بھیجا. یہ ہم صرف مبالغے کی بنیاد پر نہیں کہتے بلکہ قرآن کا یہ فیصلہ ہے. قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے جب عیسیٰ پیغمبر اپنی قوم کو خطاب کرتے ہیں تو کہتے ہیں قل یا ایھا الناس, اور جب عیسیٰ پیغمبر اپنی قوم کو خطاب کرتے ہیں تو کہتے ہیں یا بنی اسرائیل, لیکن جب ساری کائنات کا پیغمبر بولتا ہے تو کہتا قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا. اے میرے حبیب آپ فرما دیجئے کہ میں ساری کائنات کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اے میرے حبیب ہم نے آپ کو سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. یہ قرآن کی بولی ہے, اور حدیث رسول اس سے آگے بڑھ کے باتیں کرتی ہے. ارسلتو الی الخلق کافہ, میں ساری خلقت کی طرف رسول بن کر کے آیا ہوں. الخلق کا مفہوم علماء سے سمجھیے گا, ماں سوائے اللہ جو کچھ بھی ہے وہ الخلق میں شامل ہے, اور اگر الخلق میں الف لام کلمہ حذف کا مانا جائے تو ساری خلقت شامل ہو جاتی ہے. لیکن کافہ کی تاکید یہ بتا رہی ہے کہ کائنات کا کوئی ذرہ رسول پاک کی نبوت و رسالت سے خالی نہیں ہے. کائنات کے ذرے ذرے پر حکمرانی ہے سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, اور کائنات کو ذرے ذرے کو اور عالم کو اپنے اشاروں سے سوارے ہوئے ہیں. اس لیے انہیں جب بھیجا گیا تو ساری کائنات کے لیے رسول بنا کر بھیجا. وہ یونیورسل پروفٹ ہے, وہ ساری کائنات کے رسول ہے. آپ جانتے ہیں میرے آقا ساری کائنات کے رسول کیسے ہیں, ساری کائنات کے پیغمبر کیسے ہیں؟ میرے آقا اسلام کے پیغمبر ہیں, اسلام کے مسنجر آف گاڈ ہیں, اسلام کے رسول ہیں, میرے آقا اسلام کے داعی ہیں. آپ جانتے ہیں اسلام کے معنی کیا ہے, اسلام کی تعریف کیا ہے؟ اسلام کی مختصر تعریف یہ ہے کہ جو چیز اطاعت کرے, جو چیز فالو کرے, جو چیز فرمانبرداری کرے, جو چیز رب کے حکم کو مانے اسے مسلم کہا جاتا ہے, جو چیز رب کے سامنے سر جھکا دے اسے مسلم کہا جاتا ہے. اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, یہ زمین رب کی اطاعت کر رہی کہ نہیں کر رہی ہے؟ یہ آسمان رب کی اطاعت کر رہا کہ نہیں کر رہا ہے؟ یہ شمس و قمر رب کی اطاعت کر رہے کہ نہیں کر رہے ہیں؟ یہ چاند و سورج رب کی اطاعت کر رہے کہ نہیں کر رہے ہیں؟ یہ آبشار کے نغمے رب کی اطاعت کر رہے کہ نہیں کر رہے ہیں؟ یہ سیاح گاہ کے جھمر رب کی اطاعت کر رہی کہ نہیں کر رہی ہے؟ یہ ہواؤں کا نظام رب کی اطاعت کر رہا کہ نہیں کر رہا ہے؟ یہ پہاڑوں کی بلندیاں رب کی اطاعت کر رہی کہ نہیں کر رہی ہے؟ یہ مباس دریاؤں کی روانی رب کی اطاعت کر رہی کہ نہیں کر رہی ہے؟ یہ اسپیس رب کی اطاعت کر رہا کہ نہیں کر رہا ہے؟ یہ ٹائم رب کی اطاعت کر رہا کہ نہیں کر رہا ہے؟ کائنات کا ہر گوشہ رب
की ताक रहा है, इसलिए सारी कायनात मुस्लिम है। मेरे आका इस्लाम के नबी है, इसलिए वो जमीन के भी नबी है, वो आसमान के भी नबी है, वो चांद के भी नबी है, वो सूरज के भी नबी है, वो सितारों के भी नबी है, वो कहकशां के भी नबी है, वो शफक के जमाल के नबी है, वो फक के नूर के नबी है। मेरे आका अब्बास दरियाओं के रवाने के नबी है, आसो बुलंद पहाड़ियों के नबी है। मेरे आका वो है जो आलम लाहूत के भी नबी है, आलम नासूत के भी नबी है, आलम मलकूत के भी नबी है। आका वो है जो माजी के भी नबी है, हाल के भी नबी है, मुस्तकबिल के भी नबी है, वो सारी कायनात के नबी है, वो सारी कायनात के रसूल है, और सारी कायनात को उन्हीं के लिए बनाया गया है। इसलिए बरेली के इमाम फरमाते हैं, जमीन और ज़मा तुम्हारे लिए, मकीन और मका तुम्हारे लिए, चुनिन और चुना तुम्हारे लिए, और या रसूल अल्लाह बने दो जहां तुम्हारे लिए, जहन में ज़मा तुम्हारे लिए, बदन में हिजाब तुम्हारे लिए, आका हमारे यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए, सभा को चले के बाग भले, वो फूल खिले के दिन हो भले, लिबा के तले सना में खुले, रजा की सभा तुम्हारे लिए। यहाँ इलाका सफाई का है, और याद रखिएगा मेरे आका की अनगिनत और बेशुमार मौजात है। एक दूसरे हवाले से भी आप तारीख एक दूसरे रूप के हवाले से मुस्तफा की अज़मत को जानिए। अंबिया किराम को अल्लाह ने जो महफूज फरमाया और उनके लिए जो दावत की जमीन को अल्लाह ने मुतय्यन किया, जनाबे नूह अलैहि सलाम से लेकर जनाबे ईसा पैगंबर की, जनाबे याकूब की हिजरत तक जो अंबिया को जमीन दावत दी गई, वो बड़ी नर्म जमीन थी। यानी वो जमीन इराक की जमीन, शाम की जमीन, जहां आज बमबारी की जा रही है, ये बड़ी मुकद्दस जमीन थी जो अंबिया इकराम को दावत के लिए दी गई थी। और ये फूलों की जमीन है, नखतों की जमीन है, शबनम की जमीन थी, और दरिया और दजला और फरात का दुआबा है। और जनाब याकूब की हिजरत के बाद जो अंबिया इकराम को जमीन दावत दी गई, वो फलिस्तीन की जमीन है, और शाम की जमीन है, इराक की जमीन है, ये भी बड़ी नर्म जमीन है, नखतों की जमीन है, फूलों की जमीन है, खुशबुओं की जमीन है। लेकिन याद रखो हमारे नबी को जो अल्लाह ने जमीन दावत दी है, वो बड़ी मुश्किल जमीन है। वो जमीन भी पत्थर की है, पहाड़ भी पत्थर के हैं, हाथों में भी पत्थर है, और सामने भी पत्थर रखे हुए हैं, घर भी पत्थर के हैं, दीवार भी पत्थर के हैं, और दिल भी पत्थर के हैं। ऐसी पथरीली जमीन में रब ने अपने पैगंबर को उतारा और फरमाया महबूब तुम जाओ, और जाने के बाद इन्हीं पत्थरों को उठाना है और दादा का जिगर अता करना है, इन्हीं पत्थरों को नाला इन छवि अता करना है, इन्हीं पत्थरों को खयामत का मिजाज देना है, इरफान खुदावंदी से आशना करना है, इन्हीं पत्थरों को उठाना है और आसमान के सितारों से बलंद करना है। तुमने देखा कि पैगंबर आदम पत्थरों की जमीन पर उतरे हैं और 22 साल की मुद्दत में मेरे आका ने उन्हीं पत्थरों को उठाया और आसमान के सितारों से बलंद किया है। किसी को अबू बकर बनाया, किसी को उमर बनाया, किसी को उस्मान बनाया, किसी को अली बनाया, किसी को सुहैब रूमी बनाया, किसी को बिलाल बनाया है, किसी को हसन बनाया, किसी को हुसैन बनाया। मेरे आका ने उन्हीं पत्थरों को उठाया है और कयादत का मिजाज अता किया है। वो चेहलो कबाबत के दिलनुमा पत्थर नबी से मिलते गए, आईनों में ढलते गए। यहाँ बहुत सारे स्टूडेंट्स और बहुत सारे प्रोफेसर जो पढ़ाने वाले होंगे और बैठे होंगे, मेरी बात से यकीनन इत्तेफाक करेंगे कि जब कोई भी टीचर या कोई भी प्रोफेसर या लेक्चरर जब स्कूल में जो पढ़ाता है क्लास के अंदर, तो जब वो इस बात को साबित करना चाहते हैं कि दो चीज़ों को अगर मुतवाज़न करना हो और मुकाबला करना हो कि दोनों में ताकतवर कौन है, तो वो दोनों में फाइट करवाता है, कुश्ती करवाता है, तसामुन कराता है, ताकि ये जायजा ले सके कि दोनों में ताकतवर कौन है। अगर आप जमीन की मिट्टी की ताकत का अंदाजा करना चाहें तो मिट्टी से नहीं पत्थर से टकराइएगा, मिट्टी चढ़ना चूर हो जाएगी। और अगर आप ये चाहें कि पत्थर की ताकत क्या है, तो पत्थर से नहीं लोहे से टकराइएगा, पत्थर के सामने लोहे के सामने पत्थर खीले हो जाएगा। और अगर आप लोहे की ताकत का अंदाजा करना चाहें तो आप उसे आग में डालिएगा, पानी भर करके पिघल जाएगा। और अगर आप आग की ताकत का अंदाजा
करना चाहे तो पानी में डालिएगा, आग बह जाएगी। और अगर आप पानी की ताकत का अंदाजा करना चाहे तो जमीन के पर्दे पर पानी से ज्यादा ताकतवर कोई दूसरी चीज नहीं है। एक सुनामी का छोटा सा झोंका भी कायनात इंसानी को बहाने के लिए काफी है। अगर आप जमीन के पानी जमीन का अंदाजा करना चाहे तो जमीन पर नहीं बल्कि आसमान के चांद को देखिएगा। आसमान का चांद रात के अंधेरे के अंदर जब अपने शबनमी कतरे पानी के ऊपर डालता है तो पानी में जो हाथ आता आ जाता है और हजारों टन पानी समंदर की सतह से निकलकर जमीन के ऊपर बहने लगता है। इसलिए पानी से ज्यादा ताकतवर चांद है। और दोनों तरफ इशारा किया है पैगंबर आदम ने, तो कोई भी इल्म दीन का इल्म, हर इल्म दीन का इल्म है। याद रखिए वो सब्जेक्ट जो तुम्हें नबी से दूर कर दे वो दुनिया का इल्म है, और वो सब्जेक्ट जो नबी के करीब कर दे वो दीन का इल्म है। एक वो सब्जेक्ट जो बुखारी पढ़ने के बाद भी नबी से दूर कर दे तो वो दुनिया का है, और एक वो सब्जेक्ट जो साइंस पढ़ने के बाद भी नबी के कदमों में लाकर झुका दे वो दीन का इल्म है। याद रखिएगा। और ये जो कहा जाता है किसी बच्चों को पढ़ाइए और बच्चियों को चार दीवारी के अंदर बंद कर दीजिए, इस्लाम है जिसने दुनिया को शौर हयात दिया है। और आज ये लोग औरतों की बातें करते हैं जो 8 साल की बच्ची की इज्जत आज किस्मत को लूटते हैं। वो लोग औरतों की बातें करते हैं कि हम औरत को हुकूक दिलाएंगे, हमारी औरतें परेशान है, मुसलमान औरतों का इतना दर्द आ गया और अपनी बीवी भागी पड़ी है उसका कोई आंख ख्याल नहीं, अपनी बीवी के बारे में कोई ख्याल नहीं। वो शख्स जो अपनी बीवी का ना हो सका वो किसी और या हमारी और आपकी बीवी का क्या हो सकता। वो शख्स जो 2000 बच्चों का कातिल हो, वो शख्स जिसके दाम जो खुद से आंदा हो, वो शख्स हमारी कौम की बच्चियों को इंसाफ दिलाए। 500 रुपए मीडिया ने उजागर किया और खुफिया एजेंसियों ने बताया किसी 500 रुपए औरतों के हाथ पर रखकर के मीडिया के सामने फोटो खिंचवाया कि साहब ये हिमायत में है। जब बाद में उनसे पूछा तो उन्होंने कहा हमें तो एक टाइम का खाना मिल गया था इसमें खड़े होते थे। याद रखो मेरी कौम की बेटियों, मेरी माँ और मेरी बहनों, याद रखो ये इज्जत अगर आज तुम्हें मिली है तो मेराज नबी वाले नबी के सदके में मिली है, मुस्तफा सफर कायनात के कदमों की बरकत से मिली है। आप जानते हैं कि मुस्तफा की आमद से पहले इन औरतों का क्या हाल था। मार्केट में बेची जाती थी औरत, से जिनसी ताल्लुकात के लिए औरत को इस्तेमाल किया जाता था। ऐसे दौर में जब औरत की कोई हैसियत और कोई हकीकत नहीं थी, पैगंबर आदम की जात वाहिद जात है जिस मुस्तफा ने फरमाया था जिसके घर में 3 बेटियां पैदा हो जाए उन्हें बरी करके उनके घर का कर दे अल्लाह की जन्नत उस पर वाजिब हो जाती है। ऐसे माहौल में ये किसने दिया है ये मकाम, ये स्टैंडर्ड औरत को किसने अदा किया है? सरवर कायनात ने अदा किया है, मोहम्मद अरबी ने दिया है। औरत कल की बेची जाती थी, औरत आज भी बेची जाती है, लेकिन फर्क इतना था कि पहले खुद बिकती थी, अब इतनी जलील हो गई है कि खुद नहीं बिकती, माल के साथ। अगर साबुन का एडवर्टाइज करना हो तो औरत की नंगी तस्वीर लगाओ फिर बेचो, अगर यह लाइन्स का करना हो तो औरत की तस्वीर लगाओ फिर बेचो, एक गंदी से गंदी चीज को इस्तेमाल करना हो तो औरत की तस्वीर लगाओ फिर बेचो। ये औरत ही है जो हर जगह नंगी होकर बिक रही है, तुम कभी मर्द की तस्वीर क्यों नहीं लगाते हो, किसी आदमी की तस्वीर क्यों नहीं लगाते हो? वल्लाहि अज़ीम जिस दिन औरत बेदार होगी, उसका शऊर बेदार होगा, उसकी हया बेदार होगी, तो वो आज की इस तहजीब के खिलाफ खुद एहतजाज करेगी। जरूरत इस बात की है कि इस्लाम की रोशनी में और मुस्तफा की तालीमात के उजाले में हमें औरत की खुदी को, औरत की गैरत को, औरत की हया को बेदार किया जाए, औरत को उसका हक अदा किया जाए जो पैगंबर आज़म ने अदा किया है। मुस्तफा के अहमद में सिर्फ बड़े बड़े पहाड़ों की जीनत आवारा रंडी बनाकर नहीं पाया, बल्कि ये मतलब इस्लाम है जिसने औरत को घर की रानी मलिका बना करके बिठाया, ये मतलब इस्लाम है। इसलिए लोगों अपने ईमान का जायजा लो। बहुत सारे चैलेंजेस तरफ सामने करना है, बिल्कुल हमारे नौजवानों को, तो हमारे नौजवानों को तालीम से आवाज था, कोई मैदान ऐसा नहीं हो जिसमें तुम मंजिल कमाल कर पाओ। साइंस हो, टेक्नोलॉजी हो, बायोलॉजी हो, मैथ हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, हमारी कौम का बच्चा मंजिल कमाल कर पाए। जब हमारी कौम का बच्चा मंजिल कमाल पर होगा तो इंशाल्लाह दुनिया भी कामयाब होगी, आप भी कामयाब होगी। मुस्तफा की अहमद की बदली महत्व है और हुजूर की मेराज है मुस्तफा की।
میں چونکہ میرے پاس بھی بہت ساری شخصیات ہیں, میں زیادہ وقت کا حائل نہیں کرنا چاہتا بیچ میں, آپ کو اور مجھے بھی اور بھی سنوا سننے ہیں. میرے آقا سرور کائنات کو معراج کیوں, کس لیے معراج کرائے گی؟ اس لیے معراج کرائی گئی تھی کہ زمین پر بہت سارے معبود تھے, جھوٹے معبود جن کی پوجا کی جاتی ہے, مگر تاریخ کے اجالے نہ آتے کہ وہ سب سے زیادہ پوجا سورج کی کی جاتی رہی ہے اور دنیا سورج کو اپنا معبود سمجھ رہی ہے, چاند کی پوجا ہو رہی ہے اور سورج کا مظہر لوگوں نے آپ کو سمجھا اس کی پوجا ہوتی رہی, پورا ایران پوری مغربی دنیا پوری سورج کو سمجھتی رہی ہے. سرور کائنات کو سفر معراج پر بلایا گیا اور اس شان کے ساتھ بلایا گیا, جب وہ گئے تو چاند ان کے قدموں کے نیچے, سورج بھی ان کے قدموں کے نیچے, کہکشاں ان کے قدموں کے نیچے, کہکشاں جلوہ فشا ہے کہ اسی رستے سے ہونے والا ہے محمد کا ہدر آج کی رات مل گئی سارے جہانوں کے خزانوں کی قریب, اپنی معراج کو پہنچا ہے بشر آج کی رات. وہ گئے تو آسمان کی قدموں کے نیچے, چاند کی قدموں کے نیچے, سورج کی قدموں کے نیچے, کہکشاں کی قدموں کے نیچے, وہ جب واپس آئے ہیں تو قرآن کرتا ہے سنا سر ربی اسرا بھی اپنی کیا